वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 16 अप्रैल 2026 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज सरमायाकारी के लिए वक्त साजगार है, बस सही मालूमात इकट्ठा करना यकीनी बनाएं। आपको एक तजर्बाकार शख्स की मदद मिलेगी और आप बेपनाह एतमाद और तवानाई महसूस करेंगे। सुस्ती या लापरवाही को अपने कामों पर हावी ना होने दें। अपने आप पर एतमाद रखें। दूसरों से मुतासिर होना आपको नुकसान पहुंचा सकता है। कन्फ्यूजन के वक्त पुरसुकून जहन के साथ हल तलाश करने की कोशिश करें। कारोबार से मुतल्लिक कुछ मंसूबे बनाए जाएंगे। ख़ानदान के अफराद की दिलचस्पी और ताउन आपके काम को एक नई सिमत दे सकता है। माली मामलात को बहुत एहतियात से संभाल लें क्योंकि गलतियां हो सकती हैं। ख़ानदानी माहौल खुशगवार रहेगा। तमाम मेंबरान खुश और पुरजोश होंगे। दोस्तों के साथ मेल जोल भी बढ़ेगा। सेहत के मामूली उतार चढ़ाव भी नज़रअंदाज ना करें। थोड़ी सी एहतियात आपको सेहतमंद रखेगी। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लिखी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसेंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत के मामलात में जोश और मस्बतियत से भरा हुआ है। इन लोगों के लिए जो कशीदा ताल्लुकात का सामना कर रहे हैं, ये इनको हल करने का वक्त है। अपने साथी के साथ बातचीत में इजाफा करें और अपने जज्बात का खुलकर इजहार करें। आज आपका प्यारा आपके जज्बात को समझेगा और आपका रिश्ता मजबूत होगा। मजमूई तौर पर मोहब्बत के रिश्तों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा और आप अपनी ज़िंदगी में मोहब्बत के नए रंग देखेंगे। टॉरस बुर्जेसोर। आज तजर्बाकार लोगों की सोहबत आपकी सोच में मस्बत तब्दीलियाँ लाएगी। आपको तवानाई मिलेगी और आप अपने काम पर तवज्जो मरकूज़ कर सकेंगे। तलबा किसी भी तालीमी मसाइल को हल करेंगे और अपने मज़ामीन पर तवज्जो मरकूज़ कर सकेंगे। अगर आबाई जायदाद से मुतल्लिक कोई मसला जारी है तो कोशिश करें कि इसे हल करते हुए अपने रिश्तों में खटाई ना होने दें। पैसा ज़ाया करने से बचें। अपनी अहम दस्तावेज़ात को महफूज रखें। इस वक्त इनके खोने या भूल जाने का इम्कान है। आज आपके कारोबार में बैरूनी ज़राए से गुफ्त शनीद आज मस्बत नताइज दे सकती है। साथियों का मशवरा भी फ़ायदेमंद रहेगा। ताहम अंदरूनी इंतज़ामात इस तरह करें कि आपका मेहनत के साथ बेहतर नताइज हासिल करें। घर में सुकून और खुशी का राज रहेगा। आपके रोमानवी ताल्लुकात में ख़ानदान की मंजूरी ज़हनी सुकून लाएगी। आज आप ख़ानदान के किसी फ़र्द की सेहत के बारे में फ़िक्रमंद हो सकते हैं। अपनी सेहत के बारे में चौकन्ना रहना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लिखी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप गैर शादीशुदा हैं तो आज आप अपने प्यार के रिश्ते में कुछ अदम तहफ़्फ़ुज़ महसूस कर रहे हैं। ये परेशानी आपको अपने आप पर शक कर सकती है। दूसरों की तवक्कुआत आपको तनाव का बायस बन सकती हैं। इसलिए ख़ुद पर तवज्जो दें और अपनी अंदरूनी आवाज़ को सुनें। अपने प्यारे के लिए ईमानदारी और एहतराम को बरकरार रखें। अपने जज्बात को शेयर करने से न सिर्फ आपके ताल्लुकात में बेहतरी आएगी बल्कि आपकी परेशानी भी कम होगी। याद रखें, खुली बातचीत मोहब्बत की कलीद है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आपके ख़ानदान के ताउन, आपकी मेहनत और आपके ईमान के साथ आपको बहुत से मसाइल से निजात मिलेगी। तलबा पुर एतमाद रहेंगे और इस वक्त तक आराम नहीं करेंगे जब तक वो कुछ करना चाहते हैं इसे पूरा ना कर लें। अगर कोई हुकूमती कार्रवाई जारी है तो इसका अच्छा इम्कान है कि फ़ैसला आपके हक़ में आए। नौजवानों को याद रखना चाहिए कि ये मेहनत करने का वक्त है, इसलिए फ़जूल कामों में वक्त ज़ाया करने या दोस्तों के साथ घूमने फिरने से गुरेज़ करें। आज आपके बजट से ज़्यादा खर्चा होने का इम्कान है। अपनी ख़ानदानी ज़िम्मेदारियों को नज़रअंदाज ना करें। आज आपको अपने कारोबार पर पूरी तवज्जो देने की ज़रूरत है। थोड़ी सी लापरवाही आपके मुखालफिन को गलबा हासिल करने का मौका दे सकती है। कुछ पेचीदगियाँ भी पैदा हो सकती हैं। आज दिन की सरगर्मियों की मनसूबा बंदी ज़रूर करें। मियाँ बीवी में किसी बात पर झगड़ा हो सकता है। अपने साथी को फैमिली के मेंबरों से मुतारिफ़ करवाने के लिए ये एक साजगार वक्त है। सेहत का कोई पुराना मसला दोबारा सर उठा सकता है। बदलते मौसम के असरात से ख़ुद को बचाएं। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लिखी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج کا دن آپ کے لیے محبت کے معاملات میں اچھا ہے۔ اگر آپ رشتے میں ہیں تو آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان بات چیت گہری ہو جائے گی۔ یہ ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھنے اور شیئر کرنے کا بہترین وقت ہے۔ آج آپ دونوں ایک گہری سمجھ اور قربت محسوس کریں گے جو آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط کرے گا۔ کینسر، برج سرطان۔ آج دن کا آغاز اچھا ہوگا۔ ہم خیال لوگوں کے ساتھ بات چیت آپ کو نئی توانائی بخشے گی۔ ناسازگار حالات میں بھی گھبرانے کی بجائے آپ حل تلاش کر لیں گے اور کامیابیاں حاصل کریں گے۔ کھیلوں سے وابستہ طلباء کے لیے منافع بخش مواقع پیدا ہو رہے ہیں۔ سستی اور لاپرواہی جیسی عادتوں کو خود پر حاوی نہ ہونے دیں۔ صرف منصوبے بنانے کی بجائے ان پر عمل کرنے پر توجہ دیں۔ ضرورت سے زیادہ ذہنی تناؤ آپ کی نیند کو متاثر کر سکتا ہے۔ گھر میں کسی بات کو لے کر تناؤ ہو سکتا ہے۔ کاروباری مقاصد کے لیے موجودہ صورتحال کی تو رہے گی۔ یہ وقت مارکیٹنگ کو سمجھنے اور اپنے رابطوں کو بڑھانے میں صرف کریں۔ شراکت داری کے کام میں شفافیت کو برقرار رکھیں۔ دفتر میں اپنے اعلیٰ افسران کے ساتھ بات کرتے وقت ایک ساختہ طرز عمل کو برقرار رکھیں۔ فضول محبت کے معاملات اور تفریح پر وقت ضائع نہ کریں۔ پرانے دوست کے ساتھ اچانک فون پر گفتگو خوشی کا باعث بنے گی۔ آپ کو سستی اور تھکاوٹ محسوس ہو سکتی ہے۔ موسم کے اثرات سے خود کو محفوظ رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج محبت میں کچھ غیر معمولی حالات پیدا ہو سکتے ہیں جو آپ کو پریشانی کا باعث بن سکتے ہیں۔ آپ کو اپنے ساتھی پر شک ہو سکتا ہے یا چھوٹی چھوٹی چیزیں بڑی پریشانی کا باعث بن سکتی ہیں۔ ایسے اوقات میں بات چیت کو برقرار رکھنا اور اپنے جذبات کا واضح اظہار کرنا مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ لیو، برج اسد۔ آج آپ کچھ نئی کامیابیاں حاصل کریں گے اور کوئی زیر التوا کام حل کریں گے۔ خواتین اپنے شعبوں میں بہت فعال ہوں گی۔ آپ کے بچے کے بیرون ملک سفر کا عمل بھی شروع ہو سکتا ہے۔ گھر والوں کے ساتھ آن لائن خریداری میں وقت گزرے گا۔ ذہن میں رکھیں کہ ایک چھوٹی سی غلطی بھی آپ کو دوسروں کے سامنے شرمندہ کر سکتی ہے۔ اکیلے یا روحانی جگہ میں کچھ وقت ضرور گزاریں، اس سے ذہنی سکون ملے گا۔ نوجوانوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ کچھ حاصل کرنے کے بعد اپنے وقت کو سمجھداری سے استعمال کریں۔ اسٹاک مارکیٹ سے وابستہ افراد کو خاص احتیاط کرنا چاہیے۔ امپورٹ ایکسپورٹ اور میڈیا سے متعلق کام میں نئی کامیابیاں حاصل کی جا سکتی ہیں۔ فنون لطیفہ اور تخلیقی شعبوں سے وابستہ افراد کو نئے معاہدے ملنے کا امکان ہے۔ میاں بیوی کے تعلقات اچھے رہیں گے، رشتے بھی قریبی رہیں گے۔ آج پیٹ سے متعلق مسائل کو نظر انداز نہ کریں۔ خواتین میں ہارمونل مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کے پاس اپنے باطن کی گہرائی میں جانے اور اپنی خواہشات کو سمجھنے کا وقت ہوگا۔ نیا رشتہ شروع کرنے سے پہلے آپ کو اپنی خواہشات کو واضح کرنے کی ضرورت ہے۔ خود تجزیہ آپ کو صحت مند اور محبت بھرے رشتے کی طرف بڑھنے میں مدد دے گا۔ ورگو، برج سملا۔ آج کا دن آپ کے روزمرہ کے معاملات میں کچھ مثبت تبدیلیاں لائے گا، یہاں تک کہ آپ کو کسی سینئر کی طرف سے حیرت انگیز تحفہ بھی مل سکتا ہے۔ دوستوں سے ملاقات خوشی کا باعث ہوگی۔ آج آپ کی سمجھ بوجھ کسی کے ساتھ جاری تنازع کو حل کر دے گی۔ خواتین کے لیے دن خاص طور پر سازگار رہے گا۔ جائیداد سے متعلق کوئی بھی کارروائی کرنے سے پہلے دستاویزات کو اچھی طرح چیک کر لیں۔ ماضی کے منفی واقعات کو حال پر حاوی نہ ہونے دیں۔ اخراجات میں بہت زیادہ سستی ہونا خاندان کے لیے مسائل پیدا کر سکتا ہے۔ کام کا ماحول پرامن رہے گا۔ اپنے رابطوں کو مضبوط کریں۔ اگر آپ کو کسی قانون ساز یا سیاستدان سے ملنے کا موقع ملے تو اس سے محروم نہ ہو۔ یہ ملاقات آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ جو لوگ سرکاری ملازمت میں ہیں وہ اپنے محکموں میں اپنا تسلط برقرار رکھیں گے۔ گھر میں اختلاف ہو سکتا ہے، صورتحال کو سنبھالنے میں آپ کا تعاون ضروری ہوگا۔ رشتے میٹھے رہیں گے۔ آج بے خوابی کا مسئلہ ہو سکتا ہے، کچھ وقت غور و فکر میں ضرور گزاریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے محبت اور رشتوں کے معاملات میں خاص توانائی لے کے آئے گا۔ آپ اپنے پیارے کے ساتھ گہرا تعلق محسوس کریں گے۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کر سکتے ہیں، اور اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی ایسے شخص سے مل سکتے ہیں جو آپ کی زندگی میں جوش اور خوش قسمتی لائے گا۔ امکانات واقعی بہترین ہیں۔
लिब्रा, बुर्ज मीज़ान। आज कोई भी इक़दाम करने से पहले दूसरों की बजाय अपनी अंदरूनी आवाज़ को सुनें। आपकी अंदरूनी आवाज़ आपको सही रास्ते पर चलने की तरग़ीब देगी। नौजवानों को अपने मुस्तक़बिल की कोशिशों में कामयाबी मिलेगी। कोई ज़ेरे इल्तवा मालियाती काम मुकम्मल हो सकता है। जहां आमदनी में इजाफ़ा होगा, वहीं कुछ गैर ज़रूरी अखराजात भी परेशानी का बाइस बन सकते हैं। इसलिए नज़्म व ज़ब्त ज़रूरी है। कोई नाखुशगवार वाक़या जिसमें करीबी रिश्तेदार शामिल होकर परेशानी का बाइस बन सकता है। परेशान ना हो, वक्त के साथ सब कुछ ठीक हो जाएगा। जायदाद से मुतल्लिक कारोबार में अच्छा सौदा होने का इम्कान है। कारोबारी सरगर्मियां बेहतर होंगी। काम वक्त पर मुकम्मल होता रहेगा। ज़ाती रवाबित आपके लिए कुछ फ़ायदेमंद हालात पैदा कर सकते हैं। काम में आपको अहम मुकाम हासिल हो सकता है। ख़ानदानी ज़िंदगी खुशगवार रहेगी। अपने बहन भाइयों के साथ कुछ वक्त गुजारें, इससे इनके आपके साथ ताल्लुकात बेहतर होंगे। एक बेकायदा मामूल सर दर्द और पेट की खराबी का बाइस बन सकता है। अपनी सेहत के बारे में चौकस रहें। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप नया रिश्ता शुरू करने के बारे में सोच रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए बेहतरीन है। जोश से भरा एक दिन आपकी ज़िंदगी में नई तवानाई डाल सकता है। अपने जज्बात का खुलकर इजहार करने से आपका रिश्ता मजबूत होगा। याद रखें, मोहब्बत में तवाज़ुन बरकरार रखना बहुत ज़रूरी है। आज इन छोटी छोटी चीज़ों पर भी तवज्जो दें जो आपके प्यार को खुश कर सकती हैं। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरब। आसियारों की पोजीशन साजगार हैं। अपने वक्त को समझदारी से इस्तेमाल करें। आज आप घर में खुशी के आसार महसूस करेंगे और मुरम्मत या बेहतरी के बारे में बातचीत का इम्कान शुरू हो जाएगा। मुस्तकबिल के मंसूबे पर काम शुरू करने के लिए भी ये मौजू वक्त है। संगीन मसाइल पर परेशान होने की बजाय अपने दिमाग को पुरसुकून और खुश रखें। अपने गुस्से और ज़िद पर काबू रखें। नौजवान लापरवाही की वजह से मकसद खो सकते हैं। अगर आप घर की मुंतकिली का मंसूबा बना रहे हैं तो आपको इसे संजीदगी से लेने की ज़रूरत है। आज आपके कैरियर और काम के माहौल को बेहतर बनाने की कोशिशें कामयाब होंगी। मुस्तकबिल के मंसूबों को अमली जामा पहनाने की कोशिशें बड़ी हद तक कामयाब होंगी। और जो लोग सरकारी मुलाजमत में हैं, इन्हें अवाम में गैर ज़रूरी बहस करने से गुरेज करना चाहिए, क्योंकि ये परेशानी का बाइस बन सकता है। ख़ानदानी माहौल खुशगवार रहेगा। नौजवानों को रोमानवी ताल्लुकात की बजाय अपने कैरियर पर तवज्जो देना होगी। असाबी तनाव और दर्द में इजाफा हो सकता है। योगा की मशक करें और बाकायदगी से वर्जिश करें। थोड़ी सी एहतियात आपको सेहतमंद रखेगी। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए मोहब्बत के मामलात में थोड़ा मुश्किल हो सकता है। आज आपको कुछ बेचैनी महसूस हो सकती है। अपने साथी के साथ बातचीत करते वक्त एहतियात बरतें, क्योंकि समझ और बातचीत में मामूली कमी हो सकती है। ये वो वक्त होता है जब आपको अपने जज्बात को वाज़ेह तौर पर बयान करने की ज़रूरत होती है। सेजिटेरियस, बुर्ज कौस। आज का दिन आपको बहुत मसरूफ़ रखेगा, लेकिन आप अपनी ज़िम्मेदारी को बखूबी निभाएंगे और मतलूबा नताइज हासिल करेंगे। जायदाद की ख़रीद फ़रोख्त से मुतल्लिक मसाइल हल हो जाएंगे। तलबा की तवज्जो अपनी पढ़ाई पर रहेगी। आज आपको बेसब्री और जज्बाती इश्तियाल से बचना चाहिए। गैर ज़रूरी हद तक के इज़्ज़त या झूठे इल्ज़ामात का इम्कान है, इसलिए बहुत ज़रूरी कामों को आज ही मुलतवी करना बेहतर रहेगा। किसी से कोई ऐसा वादा ना करें जिनको निभाने में आपको दुश्वारी हो। काम पर नई कामयाबियां आपके मुंतज़िर हैं। आज आपकी एक ख़ास सलाहियत आपको फ़ैसले करने में मदद देगी। मुकाबले में कामयाबी नौजवानों के लिए मुलाजमत के मौक़े का बाइस बन सकती है। मुलाजमत करने वाले अफराद को इनके आला अफसरान इनके काम के लिए सराहेंगे। ख़ानदान के साथ खुशगवार वक्त गुजारेंगे। मुखालिफ जिन्स के किसी से मिलना खुशगवार यादें वापस ला सकता है। सेहत के मसाइल जो कुछ अरसे से चल रहे हैं, इनसे निजात मुमकिन हो सकेगी। दवाइयों की बजाय कुदरती इलाज पर इन्हिसार करें। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज की मोहब्बत का जायचा आपको थोड़ा बेचैन कर सकता है। आपको अपने प्यार के रिश्ते में कुछ अदम इस्तेहकाम का सामना करना पड़ सकता है। आज आपके साथी के साथ मामूली गलत फहमियाँ पैदा हो सकती हैं जो आपको परेशानी का बाइस बन सकती हैं। ये वो वक्त है जब आपको अपने अल्फाज और जज्बात पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। अपनी गुफ्तगू को मस्बत रखें और अपने इरादे साफ रखें। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी।
آج خود شناسی اور خود جانچ میں کچھ وقت گزاریں، یہ بہت سے پیچیدہ کاموں کو منظم کرنے کا موقع فراہم کرے گا۔ اگر آپ گھر میں کسی تبدیلی کا منصوبہ بنا رہے ہیں تو ان پر سنجیدگی سے غور کریں۔ سیاروں کی پوزیشنز اس وقت آپ کے حق میں ہیں۔ مالی معاملات میں کسی پر اندھا اعتماد نہ کریں۔ کسی رشتہ دار کا مسئلہ حل کرنے سے کوئی اہم کام ادھورا رہ سکتا ہے۔ اس دوران زیادہ گھومنے پھرنے کی بجائے گھر میں ہی رہنا بہتر ہوگا۔ زیر التوا کاروباری کام مکمل ہوں گے، تاہم انکم ٹیکس اور سیلز ٹیکس اکاؤنٹنگ میں شفافیت برقرار رکھیں۔ کچھ مخالفین آپ کے خلاف سازشیں کر سکتے ہیں۔ دفتر میں ساتھیوں کے ساتھ تال میل برقرار رکھنے سے کام میں بہتری آئے گی۔ میاں بیوی کے درمیان انا سے متعلق تنازعات ممکن ہے، رشتے قریبی رہیں گے۔ آج آپ کی صحت تھوڑی کمزور ہو سکتی ہے۔ موجودہ موسم سے اپنے آپ کو بچائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا، جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ غیر شادی شدہ ہیں تو آج آپ کسی نئے سے مل سکتے ہیں جو آپ کے دل کو چھو لے گا۔ کھلے دل کے ساتھ نئے مواقعوں کا خیر مقدم کریں۔ اپنے جذبات کا اظہار کرنے کے لیے آج کا دن بہت موزوں ہے۔ اپنے رشتوں میں ایمانداری اور وضاحت کو برقرار رکھیں، کیونکہ یہ آپ کی محبت کی زندگی کو مضبوط بنا سکتا ہے۔ ایکویریس، برج دل، آج آپ کو کچھ با اثر اور تجربہ کار لوگوں سے ملنے اور کئی اہم موضوعات پر معلومات حاصل کرنے کا موقع ملے گا۔ آج آپ کا کام آسانی سے مکمل ہو جائے گا، ذہنی سکون ملے گا۔ آپ کو اپنے بچوں کی طرف سے کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ مالی معاملات یا لین دین میں احتیاط برتیں، کیونکہ ایک چھوٹی سی غلطی اہم مسائل کا باعث بن سکتی ہے۔ صبر اور تحمل کو برقرار رکھیں۔ اپنے اخراجات پر قابو رکھنا ضروری ہے۔ کاروباری سرگرمیاں معمول پر رہیں گی۔ کسی بھی اہم فیصلے میں آپ کے عملے اور ملازمین سے مشورہ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ شراکت داری کے کاروبار منافع بخش رہیں گے۔ ملازمت والے افراد کو ٹرانسفر کی خبر مل سکتی ہے۔ بیرونی لوگوں کی مداخلت گھریلو انتظامات میں مسائل پیدا کر سکتی ہے۔ آج آپ کی طرف سے تھوڑی سی سمجھ بوجھ خوشگوار ماحول کو برقرار رکھے گی۔ اپنی صحت کے بارے میں لاپرواہ نہ ہوں۔ گیس اور بدہضمی جوڑوں کے درد کو بڑھا سکتی ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا، جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت اور رشتوں کے دائرے میں ایک مثبت اور دلچسپ وقت کا آغاز ہے۔ اگر آپ کسی خاص کے ساتھ ہیں تو ان کے ساتھ اپنا وقت اور بھی خاص بنانے کی کوشش کریں۔ چھوٹے اشارے جو آپ کی گفتگو میں گرمجوشی اور مٹھاس لاتے ہیں، باہمی افہام و تفہیم میں اضافہ کریں گے۔ پائسیز، برج ہود، آج آپ گھریلو کاموں اور خریداری میں مصروف رہیں گے۔ سماجی تعامل میں اضافہ اہم سماجی روابط کا باعث بن سکتا ہے۔ آج آپ کی خوش مزاج طبیعت بھی گھر میں خوشگوار ماحول برقرار رکھے گی۔ خود کو ثابت کرنے کے لیے مزید محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ اخراجات آمدنی سے زیادہ ہو سکتے ہیں، اس لیے غیر ضروری اخراجات سے گریز کریں۔ کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے اچھی طرح سوچ لیں۔ آج آپ کی محنت اور ذہانت اس بات کو یقینی بنائے گی کہ وہ زیادہ تر کاروباری کام کامیابی سے مکمل ہوں۔ کوئی حریف آپ کے کاروباری منصوبوں کو سبوتاژ کر سکتا ہے، اس لیے محتاط رہیں۔ اپنے طریقہ کار کو خفیہ رکھنا بہتر ہے۔ خاندانی معاملات میں شریک حیات اور اہل خانہ کے ساتھ تال میل برقرار رکھیں۔ رومانوی تعلقات میں احترام کا رویہ رکھیں۔ آج سر درد یا درد شکی کا ایک تشویش کا باعث ہو سکتا ہے، اس دوران انتہائی احتیاط کے ساتھ گاڑی چلانا بہتر ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی، جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ اپنے تعلقات کو مضبوط بنانا چاہتے ہیں تو آج اپنے ساتھی کے ساتھ ایماندارانہ اور کھلی بات چیت کرنا ضروری ہے۔ اپنی محبت کا اظہار صرف الفاظ سے نہیں بلکہ اپنے عمل سے بھی کریں۔ اس مشکل وقت میں چوکس رہنے اور ایک دوسرے کو سمجھنے سے ہی آپ ان مشکلات پر قابو پا سکیں گے۔